मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। जो आखिरत की कोशिशें हैं वो बयान हो रही हैं। अल्लाह ने अपने हुकूक बयान किए, अपनी तौहीद, वालिदैन, रिश्तेदार, ये तमाम हकाम बयान किए। अब अल्लाह ताला और मज़ीद दीगर इंसानों के हुकूक और सोसाइटी के हुकूक बयान कर रहे हैं कि मुआशरत के क्या हुकूक हैं। और ख़ास तौर पर अरब में जो औलाद के साथ नाइंसाफ़ी होती थी वो ये कि बेटियों को कत्ल कर दिया जाता था, तो स्पेशली उस हुक्म को अल्लाह बयान कर रहे हैं कि वला तक़तुलू औलादकुम खशियत इमलाक, अपनी औलाद को गुर्बत के खौफ से कत्ल मत करो। बाद रात इस तरफ गए या मुतलक औलाद मुराद बेटे हों या बेटियां, लेकिन हम जो हिस्ट्री देखते हैं और जो कुरान और सुन्नत में दूसरी जगह देखते हैं वो यही कि वो बेटियों ही को कत्ल किया करते थे। बाज़ दफ़ा आर की वजह से कि बेटी है तो लोगों में ज़िल्लत का ज़रिया बनेगी, यानी लोग क्या कहेंगे कि बेटी, तुम्हारे यहाँ बेटी पैदा हुई है। और बाज़ दफ़ा इसलिए कि भाई खिलाने को गुंजाइश नहीं है, तो ज़ाहिर है बेटे कमा के खिलाते हैं, बेटियाँ कमा नहीं सकती, तो वो तो बज़ाहिर सोसाइटी पे बोझ बनती हैं और उनको ख़ुद खिलाना पड़ता है। तो इसलिए ज़्यादा राज यही मालूम होता है कि इससे भी जो मुफस्सिरीन जमहूर इसी तरफ गए हैं कि इससे बेटियां ही मुराद हैं। तो बेटियों को दो वजह से कत्ल किया जाता था। दोनों तरह के कत्लों पे अल्लाह ने पाबंदी लगाई, एक गैरत के नाम पे और एक कत्ल गुर्बत की वजह से। तो अल्लाह ने फरमाया कि अपनी औलाद को गुर्बत के खौफ से कत्ल मत करो। यहाँ बेटियों को औलाद से ताबीर इसलिए किया गया कि औलाद के लफ्ज़ में एक मोहब्बत और शफ़क़त है। तो बेटी के लफ्ज़ में अरब के लिए मोहब्बत नहीं थी जब इस्लाम दुनिया में नहीं आया था। उस वक्त अरब के लिए बेटी के लफ्ज़ में मोहब्बत नहीं थी, तो अल्लाह ने कहा औलाद है तुम्हारी, तो जैसे बेटा तुम्हारी औलाद है तो बेटियां भी तुम्हारी औलाद हैं। तो अपनी औलाद को कौन अपने हाथों से कत्ल करता है? वला तक़तुलू औलादकुम खशियत इमलाक, गुर्बत के खौफ से अपनी औलादों को कत्ल मत करो। नहनु नरज़ुकुहुम, हम इन तुम्हें भी रिज़्क़ देंगे, व इय्याकुम, और इनको भी रिज़्क़ देंगे। तो क्या मतलब, जब अल्लाह ताला औलाद दे रहा है, चाहे बेटा हो या बेटी हो, तो रिज़्क़ का वो पहले से इंतज़ाम करता है, तो वो माँ बाप को भी रिज़्क़ देगा और औलाद को भी रिज़्क़ देगा। ये खूब समझ लें, इस किस्म की जितनी भी आयात हैं जिसमें अल्लाह ताला ये कह रहे हों कि हम ये करेंगे, तो ये अल्लाह की मशीयत के साथ मुताल्लिक़ होती हैं। यानी अगर हम चाहेंगे तो हम इनको भी रिज़्क़ देंगे, तुम्हें भी रिज़्क़ देंगे। तो सवाल पैदा होता है, अगर अल्लाह चाहेगा तो, और अगर अल्लाह ने नहीं चाहा तो फिर क्या होगा? तो यहाँ चाहने का मतलब ये होता है कि रिज़्क़ के मिलने या ना मिलने का मदार औलाद के पैदा होने या ना होने पर नहीं है, वो हमारी चाहत पर है। तो अगर तुम्हारे औलाद पैदा नहीं हुई तो भी हमारी चाहत पे तुम्हें रिज़्क़ मिलेगा। हम चाहेंगे तो देंगे, नहीं चाहेंगे तो बगैर औलाद वालों को भी भूखा मार देंगे हम। और अगर हमने नहीं चाहा तो औलाद पैदा होने के बाद भी नहीं देंगे। तो ये जो रिज़्क़ के में तुमने जो ये समझ बैठे हो ना कि बच्चे पैदा होंगे तो रिज़्क़ की कमी होगी, ये तुम्हारी हमाकत और बेवकूफ़ी है। रिज़्क़ की कमी या रिज़्क़ की कसरत का मदार अल्लाह की चाहत पर है। तो आप अल्लाह से लड़के रोज़ी नहीं ले सकते। अल्लाह से लड़ने का क्या मतलब? अल्लाह के हुक्म की मुखालफत करके अल्लाह से कैसे आप रोज़ी ले सकते हो? तो अल्लाह के हुक्म की मुखालफत क्या है कि औलाद को रोकना या उसको कत्ल कर देना। तो इन आयत की रोशनी में तमाम मुफस्सिरीन का इत्तिफाक है कि जैसे बच्चे को कत्ल करना हराम है पैदा होने के बाद, इसी तरह हमल को गुर्बत के खौफ से रोकना भी हराम है, क्योंकि अल्लाह ने ये कह दिया है कि ये हमारा काम है, रिज़्क़ देना या रिज़्क़ ना देना। यबसुतु रिज़्क़ लिमन यशाअ व यक़दिर। तो इसमें अगर तुम इस्लाम के हुक्म को या अल्लाह के ऑर्डर को फॉलो नहीं करोगे और ये सोचोगे कि भाई रिज़्क़ कहाँ से आएगा, बच्चा खाएगा कहाँ से, तो इसका मतलब खुदा से लड़ रहे हो। तो ये एक हमाकत वाला काम कर रहे हो, क्योंकि रिज़्क़ तो अल्लाह की मर्जी, वो तुम्हें दे या ना दे। तो इसलिए अल्लाह ताला ने उन्वान इस्तेमाल किया। हाँ, सवाल पैदा होता है फिर अल्लाह यूं कह देता ना कि मैं चाहूँगा तो रिज़्क़ दूंगा, इसमें चाहने का जिक्र क्यों नहीं है? वो चाहने का जिक्र इसलिए नहीं है कि ताकि उम्मीद गालिब हो। अल्लामा आलूसी रहमहुल्लाह ताला इस तरह की जो आयत है ना, उनकी तफसीर में एक बात लिखते हैं कि इन आयतों में इशारा है कि जिसके औलाद होगी उसके में रिज़्क़ की बरकत का इम्कान ज़्यादा होगा, जिसके औलाद नहीं होगी उसमें रिज़्क़ की बरकत का इम्कान कम होगा। क्योंकि इसके लिए अल्लाह ने अल्फाज इस्तेमाल किए औलाद वालों के लिए, जो बे औलाद हैं उनके लिए अल्लाह ने ये अल्फाज इस्तेमाल नहीं किए, या जो अपने बच्चों को गुर्बत के खौफ से कत्ल कर देते हैं उनके लिए इस्तेमाल नहीं किए। आगे अल्लाह फरमाते हैं इन्ना क़त्लहुम कान ख़ितअन कबीरा, इनका कत्ल करना बहुत बड़ा जुर्म है, कत्ल कर देना बहुत बड़ा जुर्म है। तो इस आयत की रोशनी में तमाम फ़ुक़हा का इत्तिफ़ाक़ है और ये मज़मून दीगर अहादीस से भी साबित है।
اور صحابہ کے عمل سے بھی ثابت ہے کہ انتہائی غربت میں جب یہ آیتیں نازل ہوئیں اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ترغیب دی تزوج الودود الولود کہ ایسی عورت سے نکاح کرو جو کثرت سے اولاد دے اور محبت کرتی ہو، یہ اس موقع پہ نبی نے فرمایا. اور عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ اور اصحاب صفہ کے لوگ جن کے پاس ایک لنگوٹی نہیں ہوتی تھی جس سے ایک آدمی اپنا پورا سطر چھپا لے، ایک دوسرے کی طرف پشت کر کے بیٹھا کرتے تھے، اس وقت پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ان حالات میں حکم دے رہے تھے کہ اولاد ایسی عورت سے نکاح کرو جو اولاد تمہیں کثرت سے دے. تو آپ سوچئے اس شدید ترین غربت میں اسلام نے بچوں کی کثرت کی ترغیب دی ہے. تو آج جو کھا کھا کے مر رہے ہیں لوگ اور ناشکرے لوگ، اس قدر خدا نے رزق کی فراوانی دی ہے. اور میں کروڑ پتی لوگوں کو دیکھتا ہوں کہ وہ زیادہ نسل نہیں بڑھاتے کہ ان کے خرچے ہم کہاں سے پورے کریں گے. تو یہ آپ اندازہ لگاؤ کہ کس قدر خدا کے غضب کو دعوت دی جا رہی ہے. یعنی گویا بزبان حال اللہ کو بتایا جا رہا ہے کہ ہمارے بیسک خرچے پورے نہیں ہو رہے ہیں. اللہ کا کیسا قہر آئے گا کہ وہ لوگ جن کے پاس کھانے کو روٹی نہیں تھی وہ مجھ پہ توکل کرتے تھے اور نسل بڑھاتے تھے، اور تمہیں لینڈ کروزر میں گھوم رہے ہو، ہزار ہزار گز کے بنگلے تم لوگوں نے رکھے ہوئے ہیں، اور تم اس طرح کی باتیں کرتے ہوئے تمہیں شرم نہیں آتی کہ آج کل ہمارے خرچے پورے نہیں ہوتے. جتنے بڑے مالدار کے گھر میں گیا ہوں نا، گروتھ ریشو ان کا اتنا ہی کم ہوگا. جتنا بڑا گھر ہوگا بچے اتنے ہی کم. اور غربا اور مساکین کے ہاں میں نے دیکھا ان کے ہاں نسل زیادہ ہوتی ہے، اولاد زیادہ ہوتی ہے. تو یہ خوشنما نعرے جو فیملی پلاننگ والوں نے لگائے ہیں اور آج ہمارے دینداروں میں بھی رائج ہو گئے ہیں، یہ بدبودار نعرے ہیں، یہ سیکولر قوتوں کے نعرے ہیں، یہ ملحدوں کے نعرے ہیں، یہ ان لوگوں کے نعرے ہیں جنہوں نے خدا کو اپنی ڈکشنری سے نکال دیا ہے. یہ ان کی کیلکولیشن ہے، اس کو اٹھا کے دیوار پہ مار دیں. تو آپ کی اولاد ہو یا نہ ہو یہ اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہے، لیکن آپ اس نظریے سے اگر متاثر ہیں اور آپ اس کانسیپٹ سے اگر متاثر ہیں تو یہ قیامت کے دن یہ آپ کے گلے پڑ سکتی ہے. یہ چیز اسلام میں عقیدے کی اہمیت عمل سے زیادہ ہے. تو یہ کانسیپٹ آپ کو کلیئر کرنا پڑے گا. واضح آیت ہے نحن نرزقہم وایاکم، ہم ان کو بھی رزق دیں گے اور تمہیں بھی رزق دیں گے. کوئی یہ کہہ سکتا ہے کہ جی وہ تو پیدا ہونے کے بعد قتل ہے نا، تو وہ تو واقعی ظلم ہے. تو بھائی اگر عقل سے دیکھیں تو بظاہر وہ بھی ظلم نہیں ہے. ایک آدمی کو پتہ ہے کہ میرا بچہ پیدا ہوا، میرے پاس اپنے کھانے کو روٹی نہیں ہے، یہ بھی بھوکا ننگا گھومے گا اور سوسائٹی پہ بوجھ بنے گا، تو ایک سیکنڈ میں اس کو مار دیتا ہے. تو عقل کے آپ اگر موشگافیوں میں جائیں تو اس پہ بھی ڈیبیٹ ہو سکتی ہے. جیسے میں نے بہت سے مالداروں سے سنا ہے کہ غریب کو تو مر جانا چاہیے، اس دور میں زندہ رہنے کا حق ہی نہیں ہے کیونکہ اس کی بیچارے کی کوئی زندگی نہیں ہوتی. تو یہ فضول قسم کی باتیں ہم نے بہت سنی ہیں، بہت یہ لوگوں سے اس طرح کی باتیں کہ غربت تو پھر خودکشیاں بھی کر رہے ہوتے ہیں جب ان کے سے پیسہ چھن جاتا ہے. تو چونکہ ان کی نظر میں غریب کی کوئی زندگی نہیں ہے، تو آج ساری دنیا دولت، قوت، پیسہ اور ان چیزوں کو فوکس کر رہی ہے. اللہ تعالیٰ توکل کو فوکس کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ توکل کی ترغیب دیتے ہیں کہ دینا ہوگا اللہ اسی طرح تمہیں دے دے گا، نہیں دینا ہوگا تو ایک بچہ بھی تمہارا نہیں ہوگا اور تم سے رزق چھین لے گا. تو اس میں اللہ پہ اعتماد اور اللہ پہ توکل کرو. تو ہم تمہیں بھی رزق دیں گے اور ان کو بھی رزق دیں گے. ان قتلہم کان خطئا کبیرا، ان کا قتل بہت بڑا جرم ہے. اور علامہ ابن کثیر رحمہ اللہ اسی آیت کے تحت لکھتے ہیں کہ عورت کا ماں کے پیٹ میں حمل ضائع کرنا یہ بھی اس جرم میں داخل ہے، وہ بھی قتل نفس میں آئے گا. خاص طور پہ جب بچے میں جان پڑ جائے 4 مہینے کے بعد، تو بچے کا حمل ضائع کرنا بالکل انسانی جان کے قتل کرنے ہی کے مترادف ہے. آج یہ کام بھی ہو رہا ہوتا ہے. اور 4 مہینے سے پہلے حمل ضائع کرنا یہ صرف اس صورت میں جائز ہے کہ جب عورت کی صحت خراب ہو، ڈاکٹر اسے کہہ دے کہ آپ کے بچہ پیدا ہوا تو آپ کی موت واقع ہو سکتی ہے یا کچھ شدید ترین نقصان ہو سکتا ہے. بعض دفعہ عورت میں کوئی بیماری ہوتی ہے تو اس کے بغیر اس کے لیے 4 مہینے سے پہلے حمل کرنا جائز نہیں، حمل گرانا جائز نہیں. یہ جو آج کل کہتے ہیں نا بھائی اتنے بچے ہو گئے تو خرچے ان کے پورے نہیں ہو رہے، ایک اور حمل ٹھہر گیا، تو ٹھہر گیا، آپ اس کو گرا نہیں سکتے. باقی حمل روکنا کن صورتوں میں جائز ہے؟ ایک ہے ٹھہر جانا، ایک ہے روکنا. ٹھہرنے کے حکام تو میں نے بتا دیے. ٹھہرنے کے بعد کیا؟ روکنا جو ہے وہ بھی اس نیت سے کہ میں کھلاؤں گا کہاں سے، تو اس نیت سے روکنا بھی حرام ہے. یہ خوب سمجھ لیں، غربت کے خوف سے یا مہنگائی کے ڈر سے حمل روکنا بھی حرام ہے. باقی کوئی معقول وجہ ہو، جیسے سفر پہ جانا ہے، کسی نے اپنی زوجہ کے ساتھ سفر پہ جانا ہے، اس کو پتہ ہے اگر حمل ٹھہر گیا تو سفر میں بہت مشکلات ہوں گی، تو یہ کچھ ایسی کوئی معقول اگر ریزن موجود ہو یا اس جیسی ملتی جلتی کوئی ریزن ہو تو پھر حمل روکنے کی شریعت میں گنجائش ہے. لیکن ترغیب بہرحال یہی ہے تزوج الودود الولود کہ ایسی عورت سے نکاح کرو جو تمہیں اولاد کثرت سے دے.